نے تو یہ کہا मुफ्ती साहब ने गाड़ी चंदे के पैसों से ली है। कल ये कोई आया को उलमा में बात हो रही थी और ये मौलवी लोग भी इस तरह की बातें कर रहे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज जो हम आपको वीडियो दिखाने जा रहे हैं, ये वीडियो है मुफ्ती तारिक मसूद हाफिज़हुल्लाह ताला की। तो उनकी वीडियो बड़ी कमाल की है कि आखिर चोरी का इल्ज़ाम क्यों लगा। तो आगे नाज़रीन, इसी वाला से हम मुफ्ती तारिक मसूद हाफिज़हुल्लाह ताला की वीडियो दिखाते हैं। तो फिर इंशाअल्लाह नाज़रीन इसी वाला से हम भी गुफ्तगू करेंगे। तो आगे नाज़रीन मिलके वीडियो आप जरा बैठे हमारे साथ, तो इंशाल्लाह आपको पता चल जाएगा कि हम बहुत कुछ कमा सकते हैं लेकिन कमा नहीं रहे हैं। तो जितना आ रहा है अल्लाह की तरफ से रिस्क, उस पर क्यों एतराज कर रहे हो? चुप करके बैठ जाओ। एक ने तो ये कहा मुफ्ती साहब ने गाड़ी चंदे के पैसों से ली है। कल ये कोई आया को उलमा में बात हो रही थी और ये मौलवी लोग भी इस तरह की बातें कर रहे होते हैं। तो और मैं चंदा करना चाहूँ ना, जब हमारे रीवो गाड़ी खरीदनी थी, मेरे पास रीवो गाड़ी के पैसे नहीं थे, तो हमारी टीम का ये मशवरा हुआ कि चूंकि हम ये सिक्योरिटी के पर्पस से ले रहे हैं गाड़ी, अपनी जात के लिए नहीं ले रहा, क्योंकि गार्डों को बिठाने के लिए ले रहे हैं, तो ये गाड़ी हम चंदे करके ले सकते हैं। उलमा से भी मसला पूछा, उन्होंने भी कहा कि शरन आपके लिए जायज है, क्योंकि ये आप अपने लिए नहीं बल्कि किसके लिए ले रहे हैं? उलमा की सिक्योरिटी अवाम की जिम्मेदारी है ना, तो जो अवाम अपनी खुशी से दे। मैंने कहा ये काम मैं इसलिए नहीं करूंगा कि वो गाड़ी सिर्फ दीन के कामों में इस्तेमाल नहीं होगी, वो मेरे जाती कामों में भी इस्तेमाल होगी। उस वक्त हमने 80 लाख की गाड़ी ली थी और 80 लाख मेरे पास नहीं थे। मैंने कहा फिर मैं किस्तों पे ले लूंगा बैंक से, लेकिन चूंकि मेरे जात की के इस्तेमाल में, तो फिर ये भी मशवरा हुआ कि ठीक है आधा चंदे से ले लेते हैं, आधा आपका पैसा होगा, ताकि कुछ दीन के काम में और कुछ किस में आपके जाती। मैंने कहा नहीं भाई, ये चीज भी मुझे गैर अखलाकी लगती है, क्योंकि ज्यादा इस्तेमाल ठीक है दीन के कामों में भी, बयान के लिए भी हम जा रहे हैं, लेकिन जो गाड़ी तो भाई हमें तो वैसे ही गाड़ी को शौक है। तो हम चाहते हैं ना 2 नंबरी के हमारे पास ऐसे ऐसे तरीके आपके तसव्वुर से भी ज्यादा, समझ रहे हो? हम अगर 2 नंबरी करना चाहें, आपके बाप को भी पता नहीं चलेगा, तो फिर भी नहीं कर रहे। तो ये गाड़ी का पूरा हिसाब किताब है, आप मिजान बैंक से जाके पता कर सकते हैं। मैंने तो जब यहाँ मस्जिद वालों को मैंने खुद बताया, मैंने कहा बाज दफा इमाम के पास दबा के पैसा आ रहा होता है, बदगुमानियां फैलती हैं कि ये पता नहीं कहां से आ रहा है इमाम के पास पैसा, बातें होना शुरू हो जाती हैं। तो मैंने मस्जिद वालों को, यहाँ कमेटी से आप पूछें वो गवाएं, मैंने कहा किसी दिन आपके जहन में ये वसवसा है ना कि मुफ्ती साहब 3 बीवियों को या 4 को खिला कैसे रहे हैं और इतने बच्चों को खिला कैसे रहे हैं और ये गाड़ी कहां से आई, तो मैं इसका पाबंद हूं, मैं आपको एक एक पाई का हिसाब दूंगा। इसलिए इधर उधर बातें करने के बजाय ना डायरेक्ट किससे राब्ता करना, मुझसे राब्ता करना। तो ये कमेटी वाले सारे गवाह हैं इस पर, अगर यहाँ कोई कमेटी वाला बैठा हुआ है तो आप उससे, तो रिकॉर्डेड बात है ना। ये अहम बात मुझे याद आई है, आजकल ना मेरे ऊपर फेसबुक पे यूट्यूब पे पैसे कमाने का इल्जाम बहुत लग रहा है, इतने करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, इतने करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। मैं कभी कोशिश करता हूँ अपनी तारीफें ना करूं मैं बैठ के, लेकिन बाज लोग इल्जामात लगाते हैं तो फिर उसकी नफी में तारीफ करनी पड़ती है अपनी, तो ये अल्लाह ताला करवा देता है जबरन कहरन। वह गन पॉइंट पे लोग कह रहे हैं कि आप अपने बारे में वजाहत करें। पहले भी होते थे, ये चंद लोग करते थे, अब तो एक पूरा प्रोपेगेंडा के तहत जब किसी को इल्जाम के लिए कुछ नहीं मिलता ना, तो फिर ये कि चंदे से पैसा कमा रहे हैं, फिर यूट्यूब से पैसा कमा रहे हैं और फलानी जगह से पैसा कमा रहे हैं, ये मौलवी पैसों के लालची होते हैं। तो इसलिए मैं 2-3 जुमलों में एक वजाहत कर दूं कि मैं इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह जितना पैसा कमा सकता हूं ना, आपके ख्वाब में भी आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते, जितना मुझे मेरे पास कमाने की अभी इस शोहरत के बाद जो ताकत है, फिर भी नहीं कमा रहा। समझ रहे हो? मुझे जो अल्लाह ने रिस्क दिया ना, वो मेरी चाहत के बगैर, और मैं रिस्क के आगे आगे और रिस्क मेरे पीछे पीछे, इस तरह से मुझे मिल रहा है। अपनी मेहनत, अपनी सोच, बल्कि यहां तक कि रिस्क ना कमाने की पूरी कोशिश, जिसको हमाकत कहते हैं। मेरा जब बिजनेस, अभी तो मैंने वो खत्म कर दिया, अभी परसों ही खत्म किया, तो अब मुझे बताने में कोई हर्ज नहीं। मेरा शहद का बिजनेस है तकरीबन 15-16 साल से। मैं अगर अपनी कंपनी का नाम यहां मिंबर पे बैठ के एक दफा अनाउंस कर देता कि ये मेरा शहद है, ये मेरी शहद की बोतल है, मिंबर पे ना करता, यूट्यूब चैनल पे अनाउंस कर देता, आप क्या समझते हो कि कम सेल होती मंथली? बोलो ना। 15 साल से, अब मैंने खत्म कर दिया तो अब मैं अनाउंस कर रहा हूं। खत्म क्यों किया वो बचाऊंगा वजह में, चल नहीं रहा। जिनको भी मैंने दिया उन्होंने कहा इस पे आप अपना नाम डालो कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब का शहद है। मैंने कहा मैं अपने नाम का मंजन बोलो नहीं बेचूंगा। 15 साल से मुझे लोग कह रहे हैं कि आप
इस पे अपना फोन नंबर डाल दो. एक दफा स्टिकर छपे तो उस पे मेरा फोन नंबर डाल दिया कि ताकि लोगों को यकीन आए मुफ्ती साहब का शहद है. मैंने वो सारे स्टिकर जलवाए हैं, जाया करवाए हैं कि मेरा, मैंने कहा अगर ये शहद का काम मैं पहले कर रहा होता ना और फिर मशहूर हो जाता, कोई मसला नहीं है. पहले कर रहा होता अपने नाम से, फिर बाद में मेरा नाम बेशक मशहूर हो जाता, लेकिन ये तो मैं बहुत पहले से कर रहा हूं. नाम अब मेरा मशहूर हुआ दीन की वजह से. अब मैं अगर उसके नाम का मैं लेबल लगा के शहद बेचूंगा तो शोहरत दीन के जरिए हुई है और वो शोहरत पैसा कमाने का जरिया बनेगी. ये जायज है मगर गैर अखलाकी है. मुझे ये काम गैर अखलाकी लगता है. उनमें करोड़ों रुपए छाप सकता हूं. आप कह सकते हो मिंबर पे ऐलान न करता, मैं एक अलग शॉर्ट क्लिप बना देता, अपने चैनल पे डाल देता, ये मेरा शहद है और ये एकदम बिल्कुल खालिश शहद है, तो जो हजरात खरीदना चाहें इस नंबर पे राब्ता करें. इसमें कितना टाइम लगता है बोलो ना? 2 मिनट लगते हैं. मुझे शर्म आ रही होती किसी बंदे को खड़ा कर देता कि यार ये खड़े हो जाओ और लोगों को बता दो ये मुफ्ती तारिक मसूद साहब की कंपनी है और ये उनका शहद है. दे दनादन बिकना शुरू होता वो. हमें अल्लाह ने पैसा कमाने के जराए, जो लोग हम पे एतराज कर रहे हैं ना कि ये मौलवी लोग लालची होते हैं, लालची होते हैं, हमारे पास जो वसाइल और जराए इस वक्त है ना वो आपकी सोच से भी बहुत ज्यादा है. इससे भी आगे की बात सुने. मुझे खुदा की कसम डर लग रहा है ये अल्फाज कहते हुए कि अल्लाह कहेगा बैठ गए आप अपनी तारीफें कर रहे हैं, लेकिन मजबूर करते हैं लोग अपने बारे में बताने पर, क्योंकि हमारी बदनामी नहीं हो रही. सब उलमा की पर उंगलियां उठाते हैं लोग, अबे ये दूसरों के लिए उसूल कुछ और, अपने लिए उसूल कुछ और, ये चंदे करते हैं और नोट छापते हैं और पैसे कमाते हैं. तो आपको अगर आप किसी ताजर से पूछो कि ब्रांड की जो वैल्यू है ना तिजारत में, नाम की जो वैल्यू है, लोग नाम खरीदने की कोशिश करते हैं. मेरे पास आज से नहीं कई सालों से ताजिर लोग आए हैं जिनके करोड़ों के बिजनेस हैं कि मुफ्ती साहब सिर्फ अपना नाम इस्तेमाल करने दे दो, आपका इतना शेयर और इतना % प्रॉफिट आपको घर बैठे मिलेगा. मुझे क्या जा रहा था कि मैं उनको बोल दूं टी डॉट इस्तेमाल, यहां तक कहा कि हम टी डॉट के नाम से कंपनी बनाएंगे. नहीं, ये बात मेरा ख्याल है समझ में, कि सिर्फ नाम इस्तेमाल करने दें, MTM नाम इस्तेमाल करने दें, मुफ्ती तारिक मसूद, ये नाम आप हमें इस्तेमाल करने दें. तो मैंने कहा क्या होगा? कह रहे सारा काम. मैंने कहा भाई मेरे पास तो बिजनेस का टाइम नहीं. कह रहे नहीं, सारा काम हमारा होगा, 50% आपको मिलेगा घर बैठे. तो ये कोई गोले गंडे वाले नहीं आए हैं ठीक है ना, ये वो लोग हैं जिनके करोड़ों के बिजनेस हैं. तो मैं बैठे बैठे करोड़पति हो जाता कि नहीं हो जाता? और अब भी मैं कर सकता हूं, फोन करूं, हाँ भाई मैं परमिशन दे रहा हूं, नहीं करता, जबकि मुझे जरूरत आपसे 4 गुना ज्यादा है. हमारे बच्चे भी हैं, हमारे फैमिलियां भी आपसे ज्यादा हैं, लेकिन 10 साल पहले भी इजाजत नहीं थी, अब भी लोग राब्ता करते हैं. 2 हफ्ते पहले एक साहब आए, उन्होंने भी बहुत फोर्स किया कि यार आप सिर्फ नाम इस्तेमाल करने दे दो मुफ्ती साहब, घर बैठे हम आपको पैसे देंगे और ये जायज भी है, इसमें कोई गुनाह नहीं है. कि जिम्मेदार हो गए ना आप, शेयर का मतलब है कि नुकसान का मैं जिम्मेदार हूंगा, लेकिन नुकसान होता नहीं उन कंपनियों को. मैंने कहा नहीं. कह रहे जब जायज है तो आप क्यों नहीं कर रहे? मैंने कहा भाई मेरा नाम इस्तेमाल हुआ है लोगों को नमाज की तरगीब देके, ज़कात की तरगीब देके, बुराई से रोक के, तबलीग करके. अब जब एक नाम इस्तेमाल हो गया तो मैं उसको कंपनियों का मंजन बेचना शुरू कर दूं मैं अपने नाम के, यार उससे पैसा कमाना शुरू कर दूं? नहीं यार, मेरा हाल है बात समझ में. तीसरी बात, कितने लोग हैं जिन्होंने मुझसे ओपनिंग करवा के अपने इदारों की, किसी प्रोडक्ट को मशहूर करवा के करोड़ों रुपए छापे हैं, उनसे भी मेरा 1 रुपए भी कमीशन बोलो नहीं है. हालांकि मैं चाहता, मैं कहता ये डब्बा खोलने के आप 1 करोड़ कमाओगे तो इसमें 10 लाख किसका है? क्योंकि दबा के, अभी मैं सऊदी अरब गया, वहां एक ताजर ने मुझे बताया कि यहाँ बॉलीवुड के जो एक्टर आते हैं ना, एक खजूर खाने के उनको पैसे देने पड़ते हैं कि हमारी दुकान से इन्होंने खजूर खाया है. एक मिसाल दे रहा हूं, हो सकता है खजूर ना खाया हो, पैप्सी पियो या कोई चीज खरीदी हो. मशहूर एक्टरों की उन्होंने मुझे दिखाई सेल्फी अपने साथ कि ये एक्टर आए, हमने अपने जनरल स्टोर में ले गए इनको और इनके साथ एक सेल्फी लेके फेसबुक पे डाली है, इसके मोहतरम को इतने पैसे दिए. मैंने कहा यार ये क्यों दे रहे हो? उन्होंने कहा भाई ये लोग जब मशहूर हो गए हैं तो अब ये अपनी शोहरत के पैसे लेते हैं और इनका हक बनता है भाई. हमारी वजह से जब पता चलेगा जी बॉलीवुड का वो फला मशहूर तरीन एक्टर आया और हजरत जी के दुकान से उसने खजूर खाई है और फिर मुंह से बोला कि बड़ी जबरदस्त खजूर है, बहुत मजा आया, तो कहते हैं हमें जो फायदा होता है ना, वो फायदा जो हमने उनको कमीशन दिया होता है उससे कई गुना ज्यादा फायदा होता है.
تو کہتے ہیں جب آپ ہم سے پیسہ کما رہے ہو تو ہمیں کمیشن کیوں نہیں دے رہے, جبکہ ہماری سیلفیوں کے میرے بھائی 5 روپے بھی نہیں ہے, 5 روپے بھی نہیں ہے. ابھی نادر علی کے یہاں میرا انٹرویو ہوا نا, تو انہوں نے کھجور کا اپنا وہ ایک نادر علی نے ایک عطر تھی اس کو, ہاں اس کو پروموٹ کیا, تو مجھے کوئی اعتراض نہیں تھا اس پہ. ان کا اپنا بزنس ہے نادر علی کا, سب کر رہے ہیں, تو نادر علی نے بھی کر لیا, کوئی حرج نہیں ہے. تو ہم نے کیا پروموٹ, میرا اس میں کیا فائدہ ہوا ہے نادر علی کے پاس جانے میں؟ آپ نادر علی سے پوچھ سکتے ہیں, نادر علی ہو یا جتنے بھی پوڈ کاسٹ ہوتے ہیں ہمارے, جب ہم جاتے ہیں کہیں تو اس میں میرا 1 روپے بھی کمیشن نہیں ہوتا. میں ٹائم کیوں دے رہا ہوتا ہوں؟ میں اس لیے ٹائم دے رہا ہوتا ہوں کہ ایک مشہور چینل کے ذریعے میں اپنی بات ایسے لوگوں تک پہنچا دوں گا جو میں اپنے چینل کے ذریعے نہیں پہنچا سکتا. نادر علی جب انٹرویو کے لیے بلایا تو ہمارے بہت سے ساتھیوں نے کہا بھائی کیا فائدہ جانے کا, تو نادر علی کو تو فائدہ ہوگا, ٹھیک ہے, اس سے ایک دوستی یاری بھی ہے, خالی کمرشل بیسس پہ نہیں, دوستی یاری بھی ہے. لیکن میں کیوں گیا وہاں پہ؟ میں نے کہا بھائی وہ ٹھیک ہے, مونیٹائزیشن بھی ہے, ان کے ویورز بھی بڑھیں گے, اور وہ کوئی پروڈکٹ بھی اپنی مشہور کروا دیں گے, ٹھیک ہے, وہ ان کا کمانے کا ایک ذریعہ ہے, ہمیں کسی پر اعتراض نہیں ہے. تو مجھے کیا فائدہ ہوگا؟ مجھے یہ فائدہ ہوگا میں عدالتی خلا کے خلاف ایک بیان جاری کروں گا, یہ ہمارا مشورہ ہوا تھا. تو نادر علی کو بہت سے ایسے لوگ سنتے ہیں جو ہمیں نہیں سنتے. تو میری بات جو عدالتی خلا کے خلاف ہے نا, کہ یہ غلط طریقے کے طلاقیں دلوائی جا رہی ہیں, یہ بات اس چینل کے ذریعے 20 لوگوں تک, ملینز لوگوں تک پہنچ جائے گی. سما ٹی وی کو جب میں نے انٹرویو دیا, آپ کیا سمجھتے ہو کہ جب ٹیلی ویژن چینل کسی مشہور شخصیت کو بلاتا ہے تو کیا فری میں جاتے ہیں وہ؟ ابے کیا ہو گیا, وہ پیسے لیتے ہیں, جو بھی جائے گا نا, اور لینا حق بھی ہے ان کا. آپ یہ نہ سمجھیں کہ جو ٹی وی چینل پہ جا کے لفافہ لے رہے ہیں میں ان کو غلط کہہ رہا ہوں, بھائی وہ ان کا حق بنتا ہے, اس لیے کہ چینل بھی تو ان کے ذریعے پیسہ کما رہے ہیں نا. یہ عجیب بات ہے کہ چینل تو کروڑوں روپے چھاپ رہا ہے, اور جو جس گیسٹ کو بلائے اس کو کچھ بھی نہ دے, تو یہ چینل کی غلطی ہے نا. تو میں جب سما ٹی وی کو میں نے انٹرویو دیا ہے نا, تو وہ سما ٹی وی والوں نے بتایا کہ یوٹیوب پہ اتنا ہٹ ہوا ہے, ٹرینڈنگ میں گیا ہے وہ, لیکن ہمارا اس میں 1 روپے بھی کمیشن نہیں تھا. سما ٹی وی والوں نے تو کمایا ہوگا, میرا کمیشن اس میں کیا ہے کہ میں جو پیغام دینا چاہتا تھا تعدد زوجات سے متعلق, 4 شادیوں کو پروموٹ کرو, پہلی دفعہ مجھے موقع ملا کسی ٹی وی چینل کے ذریعے میں اپنا پیغام لوگوں تک پہنچاؤں تاکہ لوگوں میں یہ جمود ٹوٹے. تو میرے بھائی تم مولویوں پہ طنز کرنا بہت آسان ہوتا ہے, ذرا کبھی آگے ہمارے لائف اسٹائل دیکھو تو پتا چلے گا. ہمارے پاس پیسہ کمانے کے, کروڑوں روپے کمانے کے بہت سارے مواقع ہیں, وہ تمام مواقع ہم ضائع کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ یار ہم نے جو ہمارا نام دنیا میں مشہور ہوا ہے دین کے حوالے سے مشہور ہوا ہے. اب بزنس میرا اب بھی ہے, شہد کا ختم کر دیا تو بتا دیا میرا شہد کا بزنس تھا, اب بھی ہے, لیکن وہ بھی میں نہیں بتاتا, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ میری کروڑوں کی ارننگ شروع ہو جائے گی اگر میں اس بزنس کو اناؤنس کر دوں گا. لوگوں کو پتا چلے گا مفتی صاحب کی کمپنی ہے یہ. تو جن کے حوالے کی ہوئی ہے ان کو منع کیا ہوا ہے کہ نہ بتاؤ لوگوں کو. ویسے کوئی بھی چیز اپنی بیچتا ہے تو ٹھیک ہے بکے, تبھی بزنس چلتے بھی نہیں ہمارے. تو پھر میرا جو زیادہ جو جس طرف میں آیا نا وہ پراپرٹی میں پیسہ لگایا ہے. تو پراپرٹی میں مجھے یہ فائدہ ہوا کہ پہلے ایماندار لوگ ملتے نہیں تھے, اب ایماندار لوگ ملنا شروع ہو گئے ہیں, ورنہ تو پہلے تو جس کو دو وہ چونا لگا کے بھاگ جاتا تھا. اب اس کو پتا ہے کہ یہاں ممبر پہ بیان آ جائے گا اس کے خلاف. تو یہ ایک تھوڑی سی میں وضاحت آپ لوگوں کو کر دوں کہ یہ لوگ بہت زیادہ آج کل نا اعتراض کرنے, 12 کروڑ کما رہا ہے, 13 کروڑ کما رہا ہے, پتہ نہیں کتنے کروڑ کما رہا ہے, جتنے بھی کروڑ. مجھے تو یوٹیوب کی ارننگ ہے ہماری وہ بھی مجھے نہیں پتا کتنی ہے, نہ میں نے کبھی ایڈمن سے پوچھا ہے کہ اس مہینے کتنی کمائی ہوئی ہے. وہ ساری میرے پاس آتی بھی نہیں ہے, وہ ساری جاتی ہے ایڈمن کے پاس. مونیٹائز بھی اس نے کیا, کب کیا یہ بھی مجھے نہیں پتا. سمجھ رہے ہو نا, کتنی تنخواہیں اس سے کہاں جا رہی ہیں, مجھے بھی بیچتے ہیں پیسے وہ, لیکن مجھے نہ کبھی حساب لیا. ورنہ جن کے یوٹیوب چینل ہوتے ہیں نا ان سے آپ پوچھو کہ وہ کتنے حریص ہوتے ہیں, صحیح ہے نا. جو بڑے چینل ہوتے ہیں وہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ایک ایک پائی کا حساب لیے بغیر کسی کی جان چھوڑ دیں وہ. تو اس لیے مجھے یہ وضاحت اس لیے کرنی پڑی ہے کہ آپ بہت زیادہ یہ ہونے لگا ہے, بہت زیادہ. ایک حد ہوتی ہے انسان پہ آپ اعتراض کریں, ہم پہ دوسرے اعتراض کریں, آپ 20 قسم کے ہم پہ اعتراض کریں کہ مفتی صاحب ایک جگہ ٹک کے بیٹھتے نہیں ہیں. مفتی صاحب کو ہم سمجھتے تھے بہت بڑے عالم ہیں, اس دن بغیر ٹوپی کے گھوم رہے تھے یہ, اور مفتی صاحب نے خاتون کا انٹرویو دے دیا, وہ مناسب نہیں تھا وغیرہ وغیرہ. کوئی اس ٹائپ کی چیزیں کرو جو پھر میں اس پہ غور بھی کروں کہ یار یہ ہو سکتا ہے صحیح کہہ رہا ہے, لیکن وہ باتیں نہ کریں جو بالکل آپ پہ سوٹ نہیں کرتی. تو میرا نہ کوئی میرے بھائی چندہ سینٹر ہے, نہ میں کسی سے چندہ مانگتا ہوں. اگر مانگوں گا تو کھلے عام بتاؤں گا, ویڈیو ریکارڈ کرواؤں گا. جیسے ہم نے کووڈ-19 کے لیے گھروں میں راشن کی کمی ہو گئی تھی, وہ بھی مجھے لوگوں نے فورس کیا. تاجر لوگ آئے, مفتی صاحب خدا کے لیے چندے کا اعلان کرو, لوگ بھوک سے مر رہے ہیں. وہ بھی کسی کے فورس کرنے پر میں نے اعلان کیا تھا.
समझते हो कि नहीं समझते हो? और तो मैं अगर चंदा मांगूंगा तो मैं बोलूंगा तमीज से, ठीक है ना, और बताऊंगा कि कहाँ खर्च करना है उसको। तो उसके अलावा कोई भी मेरे नाम से चंदा मांग रहा है, ये किसी खातून को रिश्तों के पैगाम भी भेज रहे हैं लोग, ऐसा भी एक बंदा पकड़ा गया। वो क्या कर रहा था कि मेरे साथ उसकी सेल्फियां बहुत ज्यादा, फिर मौलाना तारिजुल साहब के साथ उसकी सेल्फियां, फिर उन सेल्फियों के जरिए उस नालायक ने फेसबुक पे डालना शुरू की। तो एक खातून ने उससे रब्ता किया कि आपके बड़े बड़े उलमा से ताल्लुकात हैं, तो आप हमारे मसाइल हल कर दें। उसने कहा कि जी क्या क्या मसला है? उन्होंने कहा जी हमारे प्लॉट के कागजात का कोई मसला अटका हुआ है। तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं मेरे राब्ते हैं बड़े लोगों से। उस नालायक ने ये किया कि किसी तरीके से ना उस खातून से प्लॉट के कागजात मंगवा लिए। अब ऐसे 2 नंबर लोग क्या करते हैं कि कागजात वगैरह रख के फिर ब्लैकमेलिंग शुरू करते हैं। अब वो कागजात तो मजबूरी बन गई ना उस खातून की। अब क्या हुआ है, वो बेचारी खातून को ब्लैकमेल करने लगा। उससे जाहिर है जो किसी एक जवान औरत को क्या इंसान उसके जज्बात से कैसे खेल सकता है। उस खातून ने, मैं फोन नहीं उठाता, तो फिर क्या हुआ कि जी वो यहाँ दफ्तर में पहुंच गई और कहा कि ये आपका दोस्त है और आपका जानने वाला है और आपके साथ। अच्छा, नालायक ने ये भी किया कि जब मिलने के लिए आता ना तो मेरी कुर्सी पे आके बैठ जाता और अपने दूसरे बंदे से कहा था फौरन एक तस्वीर ले लो। उससे होता ये है कि ये इमेज जाता है यार मुफ्ती साहब छोटी कुर्सी पे बैठे हुए हैं और इसको इतना प्रोटोकॉल दे रहे हैं कि ये बड़ी कुर्सी पे बैठा हुआ है। मैंने कहा यार लोग कह रहे हैं अजीम इंसान है, इतना मुफ्ती साहब का क्लोज है। तो वो आते ही फौरन बैठ गया, तस्वीर ले ली, फिर हट गया। अच्छा, कोई बड़ा मेहमान मिलने के लिए आ रहा है, मैं समझ रहा हूं ये उसके साथ है, वो समझ रहा है कि ये मुफ्ती साहब के साथ। मैं उसको इज्जत दे रहा हूं कि इनके साथ आया है, वो उसको इज्जत दे रहे हैं कि किसके साथ है। उनको ये बताया हुआ है कि मैं मुफ्ती साहब का आदमी हूं, मुझे ये बताया हुआ है कि मैं उसका आदमी। इस तरह के बहुत से लोगों से हमें वास्ता पड़ा है। तो दोनों पार्टियों को उल्लू बनाया हुआ है ना। तो पता नहीं कितने ताजिर मुझसे बदगुमान हुए होंगे इस तरीके से। तो बहरहाल जी वो जब हुआ, जब वो साहब तशरीफ लाए हैं, अब उस खातून के जब स्कैंडल बना तो मैंने उस खातून से कहा मेरा तो इससे कोई ताल्लुक नहीं है भाई, और आपने मकान के कागजात क्यों दे दिए? फिर पता चला कि वो किसी और मौलाना को चूना लगा रहा है आजकल। तो ये लोग क्या करते हैं, मुझे साफ करते हैं, दाढ़ियां बड़ी रखते हैं, सफेद पगड़ी, सफेद कपड़े, और हर वक्त ना इनका एक खास तरीका होता है, झुक के सलाम करते हैं, झुके चले जाते हैं। तभी मुझसे कोई ज्यादा अकीदत का इजहार करे मैं उससे डरने लगता हूँ भाई। बहुत ज्यादा हो ना, बहुत मोहब्बत में कहता हूँ अल्लाह खैर करे। मेरे नाम पे अगर कोई चंदे मांग रहा है या कोई इस तरह की बातें कर रहा है तो बाज ताजिर लोग बदगुमान हुए हैं मुझसे। तो मैं उन ताजिरों से बदगुमान हुआ हूं कि तुम्हारे अंदर इतनी सेंस नहीं है कि जब कोई हमारा बन के हमसे आपसे कोई पैसों का मामला कर रहा है तो तुम्हारे पास खोपड़ी नहीं है कि तुम पूछ लो मुफ्ती साहब से। हाँ, तो ये इसलिए होशियार रहें, और ये जो उलमा पे लालची होने के और इस तरह की चीजों के इल्जामात लगते हैं, ये तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तो चंदा भी हम लेते हैं पॉकेट वेलफेयर ट्रस्ट के लिए लेते हैं, या कुछ लोग खुद से मेरे अकाउंट में पैसे भेज देते हैं गुरबा और मसाकीन में तकसीम करने के लिए। तो वो एक एक पाई का मेरे पास 24 घंटे हिसाब होता है, और उसका मैंने एक्सेस भी दिया हुआ है अपने लड़कों को कि मैं अगर मर गया तो ये ज़कात सदके की रकमें जाया ना हो जाएं। समझता नहीं है ना बात को। तो अब अगर कोई ये चलाए ना करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, तो उनको बोला भाई यह बंदा अरबों कमा सकता है। अफसोस इस पर है कि सिर्फ क्या कर रहे हैं, करोड़ों, हालांकि करोड़ों भी नहीं रहा हूं मैं। तो आगे चलते हैं। और हज उम्रे की ट्रैवल एजेंसियों ने कितने हमसे राब्ते किए हैं। मुझसे ऐसे भी हुआ है कि ट्रैवल एजेंसियों ने राब्ते किए, मुफ्ती साहब आप क्या करें, हमारे साथ हज पे जाएं, आपका हज भी फ्री होगा, आपका उम्रा भी फ्री होगा, और जो प्रॉफिट हमें होगा ना उसमें आपका इतना शेयर। ट्रैवल एजेंसियों का शेयर जो हज पे कमाते हैं कम नहीं होता। तो मेरा हज भी हो रहा है फ्री में, मेरा उम्रा भी हो रहा है फ्री में, और मुझे फ्री में लाखों रुपए का प्रॉफिट भी हो रहा है। इस पेशकश को भी मैं 20 लोगों की तरफ से पेशकश आई है, मगर इसको भी मैं मुस्तरद कर चुका हूं। क्यों कर चुका हूं भाई? मैं हज करने जाऊं और मैं लोग मुझे ये समझेंगे कि मुफ्ती साहब हमारे साथ सफर कर रहे हैं। उन्होंने कहा आपके नाम से ना बहुत सारे लोग आपके साथ हज करेंगे, बहुत सारे लोग हज करेंगे। तो मैंने कहा जो लोग मेरे साथ अकीदत मोहब्बत में हज करेंगे वो दीन सीखने के लिए ना, और मेरी तरफ से जो मैसेज जाएगा कि मैं भी इसलिए इनके साथ हज कर रहा हूं कि इनको दीन सिखाऊंगा, उधर मेरा आपसे कमीशन बंधा हुआ है। तो ये दीन के नाम पे मंजन बेचना ही हो गया। कि आप जाहिर तो ये कर रहे हैं कि हम अल्लाह के लिए जा रहे हैं, और जनाब हम ये कर रहे हैं कि जी माशाल्लाह जी आपको जो है वो अल्लाह अल्लाह सिखाएंगे और हज में हम आपके साथ होंगे, और मुफ्ती साहब की सोहबत मिल रही है, इससे बड़ा फायदा हो रहा है, हज के मसाइल सीखने के मिल रहे हैं। क्या मिल रहा है असल में? कमीशन मिल रहा है। तो इसको भी मैंने, हालांकि इससे मैं हज उम्रे से महरूम हो रहा हूं, लेकिन अब मैं अपने खर्चे पे हज कर रहा हूं ना, इस पे लोगों को हो रही है तकलीफ। इनके पास इतना पैसा कहां से आता है कि उम्रा करने जा रहे हैं।
نہیں یاری بات میرا خیال ہے سمجھ لیں. یا کوئی عقیدت محبت میں اپنا قریبی دوست بلا لیتا ہے عمرے پہ اپنے خرچے پہ, تو اس پہ بھی لوگوں کو اشکال ہو رہا ہے. تو یہ پھر اشکال بنتا نہیں ہے. ہمیں حج عمرے کے ذریعے بھی تباہ کے نوٹ چھاپنے کا موقع ملا بھی ہے اور اب بھی ہے. پچھلے سال مجھے ایک ٹریول ایجنسی حج پہ لے کر گئی ہے, 18-20 لاکھ والا حج تھا, بڑا مہنگا VIP. بہت اصرار کیا, میں نے کہا ٹھیک ہے میں ضرور جاؤں گا, جب وہ بھی جاننے والے لوگ تھے. میں نے کہا لیکن میں آپ کی کمپنی کو پروموٹ نہیں کروں گا. سمجھ رہے ہو, اگر آپ عقیدت محبت میں فری پوکٹ میں حج کرا رہے ہو تو صرف عقیدت محبت ہی ہونی چاہیے. آپ کی جو ٹریول ایجنسی ہے اس کو میں ایک دفعہ بھی پروموٹ نہیں کروں گا, اور نہ میں لوگوں میں بیان کروں گا آپ کے کہنے سے, کیونکہ یہ بھی کیش کرانے کی ایک قسم ہے. مجھے خود پتا ہے میں نے بیان کرنا ہے کہ نہیں کرنا, مجھے آزاد چھوڑ دیں آپ. تو کوئی اس سے آپ فائدہ نہیں اٹھاؤ گے. تو نیک لوگ تھے واقعی. پھر میں نے 2-3 علماء سے بھی پوچھا, انہوں نے کہا یہ بڑے نیک لوگ ہیں, یہ واقعی اخلاص ہی کے ساتھ علماء کو حج کراتے ہیں. پھر میں گیا حج کرنے, تو بھی لوگوں نے اعتراضات کیا, بھائی یہ دیکھو مولوی کے پاس پیسہ کہاں سے آ رہا ہے. تو وہ کسی اور نے حج کرایا تھا, وہ بھی بڑے اخلاص سے حج کرایا تھا. اور اس طرح سے کوئی کرا رہا تو پھر میرا خیال ہے کوئی حرج نہیں حج کرنے میں. حج ہی کرا رہا ہے نا, کچھ چرس تھوڑی پلوا رہا ہے یار وہ زبردستی. سمجھ میں نہیں آئی بات میرا خیال ہے. اس دفعہ بھی آفر آئی حج کی, تو وہاں بھی میں نے یہ کہا بھائی میں کمپنی کو پروموٹ نہیں کروں گا, کسی کی ٹریول ایجنسی کو پروموٹ نہیں کروں گا. تو فی سبیل اللہ ہے تو پھر ٹھیک ہے, نہیں تو نہیں. لیکن پھر میرے اپنے اتنے کام تھے, میں نے منع کر دیا. تو ٹریول ایجنسیوں کے بھی رابطے ہو رہے ہیں, حج عمرے کی ایجنسیوں کے بھی رابطے ہو رہے ہیں. آپ کسی تاجر سے پوچھ لو کہ جب کسی آدمی کا نام اتنا مشہور ہوتا ہے تو وہ اس نام سے کیا کیا فائدے حاصل کر سکتے ہیں. تو اب ہم اصل ٹاپک کی طرف آتے ہیں. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ عالم کے لیے پیسے کمانا منع نہیں ہے, خوب سمجھ لیں. لیکن جب پیسے کمانے کا ہو تو پھر پیسے کمانے ہی کا لیبل لگاؤ اس کے اوپر, وہ جائز ہے. جیسے علماء تجارت کرتے ہیں نا, پھر اس پہ یہ نہ ہو کہ لیبل تبلیغ کا لگا ہوا ہو. جیسے ہم لوگوں کو لے کے جا رہے ہیں جناب حج پہ, لیبل تو یہ لگا کہ جی مفتی صاحب حج کے مسائل سکھا رہے ہیں, ادھر کمیشن ہے. یہ غلط ہے. اور یہ صحیح اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ پھر آپ اناؤنس کریں. ایک مولوی صاحب آئے میرے پاس, انہوں نے کہا کہ میری ٹریول ایجنسی, آپ ممبر سے لوگوں کو حج کی ترغیب دیں, اعلان کریں کہ بھائی میرے ساتھ حج کریں لوگ. میں نے کہا آپ کا یہ بزنس ہے, اور بزنس کا اعلان مسجد سے نہیں ہوگا, بزنس کا مسجد سے اعلان نہیں ہوگا. اور میں نے کہا آپ بھی جب لوگوں کو بتاؤ نا تو آپ حج کے فضائل سنا کے ہی لوگوں کو یہ بولا کرو یہ میرا بزنس ہے بھائی, ٹھیک ہے نا, تو میں اس پہ بزنس کر رہا ہوں, اور یہ ممبر سے نہ سناؤ. یا آپ اپنا الگ حج کی ٹریول ایجنسی علماء کے لیے بھی جائز ہے, عام آدمی کے لیے بھی جائز ہے, لیکن بزنس کو آپ مذہب کے ساتھ خلط ملط نہ کریں, اس کو کاروبار سمجھ کے کریں. بلکہ اس میں ثواب بھی ملے گا کہ آپ چرس اور ہیروئن کا بھی کاروبار کر سکتے تھے, لیکن آپ نے ایک اچھا کاروبار کیا. وہ کاروبار کیا ہے؟ لوگوں کو اللہ کے گھر کی زیارت کرانا. تو اگر میں نے فیوچر میں حج عمرے کا بزنس کیا بھی تو میں پھر اس میں بتا دوں گا بھائی یہ میرا کیا ہے بزنس. ایک اور مثال آئی ہے, مثالوں پہ مثالیں آ رہی ہیں نا. ایک اور مثال, میں نے تقریباً 5-6 سال اجتماعی قربانی کا کام کیا ہے. میں نے 5-6 سال کیا ہے؟ اجتماعی قربانی. جانور اپنے انویسٹ کر کے جانور منگواتا تھا, خود بھی بعض دفعہ لے کے آتا تھا, پھر لڑکوں کے ذمہ لگایا, اور پھر اجتماعی حصے. ہر لڑکے کی ذمہ داری تھی کہ لوگوں کو بتاؤ کہ یہ اجتماعی قربانی وہ والی قربانی نہیں ہے جو مدرسوں میں ہوتی ہے, یہ مفتی صاحب کا بزنس ہے, اور ہم اتنے کا حصہ فروخت کر رہے ہیں, ہمیں پڑا نہیں ہے اتنے کا, فروخت اتنے کا کر رہے ہیں. نہیں آئی میرا خیال ہے بات سمجھ میں. کیونکہ جب مولانا لوگ اجتماعی قربانی کا بزنس کرتے ہیں تو بعض دفعہ یہ دھوکا ہوتا ہے, لوگ اس کو فی سبیل اللہ اجتماعی قربانی سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ لوگوں کو یہ سہولت دے رہے ہیں, ہوتی وہ ان کی ارننگ کا ذریعہ ہے. میں نے کہا یہ دھوکا ہے لوگوں کے ساتھ. تو ہم کئی سال, اور یہ میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں جب مجھے پیسوں کی انتہائی شدید ضرورت تھی, اس وقت بھی ہم نے لوگوں کے ساتھ دھوکا نہیں دیا. یہاں تک ہوا ہے کہ جانور آئے نا, اب چونکہ اجتماعی قربانی میں اور بزنس میں مسائل کا فرق پڑ جاتا ہے. جب آپ اجتماعی قربانی کرتے ہیں, خوب سمجھ لیں مسئلہ, جب آپ اجتماعی قربانی کرتے ہیں تو آپ لوگوں کے نمائندے اور وکیل ہوتے ہیں. اس میں جانور دکھانا بھی ضروری نہیں ہے, اور جانور لائے بس ذبح کر کے گوشت پہنچا دیں آپ, کیونکہ آپ لوگوں کے نمائندے ہیں, لوگوں نے آپ کو اعتماد کر کے دے دیا, جو پروفٹ ہوگا وہ آپ لوگوں کو واپس کر دیں. لیکن جب آپ یہ بزنس کرتے ہیں تو پھر ہوتا یہ ہے کہ جب آپ گائے لا رہے ہیں تو آپ حصوں کو بیچ رہے ہیں. پھر شریعت کہتی ہے جب تک گائے پہ آپ کا قبضہ نہ ہو جائے آپ حصہ بیچ نہیں سکتے. ایک بات. نمبر 2, دکھائے بغیر نہیں بیچ سکتے آپ. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جب تک اگلا دیکھ نہیں لے گا اس وقت تک اس کے خریدنے کا اعتبار نہیں ہے, کیونکہ اس چیز کا آپ پروفٹ اٹھا نہیں سکتے جو ابھی آپ کے ملکیت میں نہیں ہے.
समझ में आ रही बात? एडवांस में पैसे तो आपने लोगों से ले लिए, लेकिन वो सिर्फ बुकिंग के पैसे हैं। तो आपने क्या करना है, जब आप इज्तिमाई कुर्बानी के लिए जानवर लेकर आए तो आपने उस जानवर को दिखाना है उनको कि ये जानवर है, अब आप बताओ आपने हिस्सा इसमें इतने का खरीदना है या नहीं खरीदना। उसको पूरा पूरा हक है कि वो हिस्सा मुस्तरद कर दे। तो मैं 7-8 साल मैंने ये काम किया है, उसमें जो मेरे साथ लोग थे ना, उनको पता है कि कितने जानवर इस तरह से हमने रिजेक्ट किए हैं कि जानवर देखने के बाद अगले को पसंद नहीं आया, हमने कहा ये मेरा लॉस है, ये मैं जानूं, ये गाय जाने। और कितने मेरे मातहतों से फड्डे हुए हैं, वो कह रहे हैं भाई वो अगला फोन करके कह रहे हैं हमें जानवर नहीं देखना, मैं कह रहा हूं उसका बाप भी देखेगा ठीक है ना, वरना ये सौदा डन ही नहीं होगा। फिर हम जो बाहर मुल्कों में, अमेरिका में, उनको हम वीडियो बना बना के बेचते थे जानवरों की। तो इस पे बहुत सारे लोग गवाह होंगे जिन्होंने भी मेरे साथ इज्तिमाई कारोबार में, इज्तिमाई कुर्बानी में जो हिस्सा लिया, तो बहुत सारे लोग हैं। तो कितनी टेंशन है ना इसमें, जानवर दिखा रहे हो, फिर वो आ रहा है, बंदा देख रहा है। एक दिन ऐसा हुआ कि रात को गाय आई है, अगले दिन सुबह बकरीद है, वो गाय इंतहाई बारीक, अब जो लेकर आए ना गाय शार्ट हो गई थी, तो इंतहाई बारीक। अब जिनके हिस्से थे, मैंने उनको लड़कों को कहा कि उनको फोन करो कि ये गाय आके देखो, अगर पसंद नहीं आ रही तो पैसे वापस। अब जो लेकर आए ना बंदा, वो कह रहा है यार, वो फोन करके कह रहा है मुफ्ती साहब बस हमें कबूल है जैसी भी है। मैंने कहा भाई ये शरई मसला है, जब तक वो देखेगा नहीं उस वक्त तक हो नहीं सकता है। हम उसकी वकील नहीं है ना, हम तो सेलर है ना, हम तो बेच रहे हैं। तो जो बेचने वाला है वो खरीदार का वकील और नुमाइंदा नहीं बन सकता। मैंने कहा खुद नहीं आता, यहाँ किसी को नुमाइंदा बनाए अपना। वो नुमाइंदा इस गाय को देखेगा, उसको समझ में आएगी तो ठीक है, वो मुझे पता था ये समझ में नहीं आएगी, ये पता नहीं क्या उठा के ले आया तू। तो वही हुआ, बंदे आए, उनको समझ में नहीं आई, हमने सारे पैसे क्या कर दिए वापस। फिर जिनकी समझ में आई उनको दे दी हमने, जिसको आ रही है आ ही रही है तो क्या करें। एक तो इतनी छोटी सी गाय थी, एक बंदे को मैंने कहा भाई देखे बगैर हिस्सा इसमें बुक नहीं होगा, आपको देखना पड़ेगा। वो कह रहे हैं मुफ्ती साहब आप पे एतमाद है। मैंने कहा आपको देखना पड़ेगा क्योंकि मैं ये हिस्सा बेच रहा हूं मैं हिस्सा। तो गाय आ गई है, आप देख लो उसको। वो साहब जब आए ना तो कहने लगे इसमें 7 हिस्से निकल आएंगे। मैंने कहा निकलेंगे तो चाहे 7 बोटियां निकलें, आपको पूरा पूरा ऑप्शन है, पसंद नहीं आ रही तो ये पैसे क्या करो, वापस पकड़ो, पूरा पूरा आपके पास, क्योंकि ये बुकिंग के पैसे थे, कोई खरीदारी हुई नहीं थी इसमें। तो खुदा की कसम तारीफें करना मकसद नहीं है, इंसान अपने ऐब लोगों के सामने जाहिर नहीं करता। हमारे अंदर बहुत सारे ऐब होंगे, यकीनन सब में होते हैं, लेकिन ये जो माली करप्शन के, ये जो बार बार और पैसा लालची और ये दीन को कैश करा रहे हैं, मंजन बेच रहे हैं, ये इल्जामात, ये ठीक इल्जामात बिल्कुल भी नहीं है। हम मंजन बेचना चाहे ना, आपकी सोच से ज्यादा फ्री फोकट में पता भी नहीं चलेगा, कंपनी आ जाएगी मार्केट। मैंने जो अपनी कंपनी बनाई थी उसका नाम वकील ने MTM रख दिया था, मैंने वो नाम चेंज करवाया है, उसका नाम मैंने चेंज करवाया कि मेरे नाम से नहीं बनाओ भाई, नाम हमारा बहुत मशहूर है, एकदम टक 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 बिजनेस होना शुरू हो जाएगा। तो मैं नाम को नहीं कैश कराना चाहता, एक नॉर्मल आदमी की तरह बिजनेस करूंगा तो ठीक है, समझता नहीं है ना बात को। फिर भी अगर कोई मेरी कंपनी जो है उसका नाम फैल गया तो फिर तो मेरा कसूर नहीं है ना, तो अल्लाह ही फैला रहा है, तो क्या करें। आज मेरा शागिर्द है मौलाना सफ़ी साहब, जो दारुल इफ्ता में बैठते हैं ना, मसाइल, बहुत सारे मसाइल भी हल करते हैं, मुफ्ती बन रहे हैं। उन्होंने मुझे कहा कि मैंने एक फतवा लिखा है, तो एक शख्स ने मुझे 3000 रुपए देके चला गया, तो मैं नहीं ले रहा था, फिर भी जबरदस्ती देके चला गया। अभी की बात है, बयान से पहले की बात है, अभी बयान के लिए आया हूं ना तो उससे पहले, तो फिर भी देके चला गया, तो मैं क्या करूं। मैंने कहा यार जब जबरदस्ती दे रहा है तो ले लो। तो कह रहे वो एक होटल वाला है, वो एक सवाल पूछ के गया था मसला, तो मैंने फतवा लिख के दे दिया। फतवा मैं ही लिखता हूँ, कंपोजिंग वगैरह उससे करवा के जो आखिरी करेक्शन मैं ही करता हूँ, फिर साइन उसमें मेरे ही होते हैं, एक मुआविन के तौर पे रखा हुआ है। और इसी तरह प्रैक्टिस करते करते इंसान मुफ्ती बनता है। यानी जो सीनियर मुफ्ती होता है ना, मदारिस में उसूल ये कि जूनियर उसकी निगरानी में तवील अरसे काम करते करते क्या बन जाते हैं। ये नहीं होता मुफ्ती के जनाब 1 साल आपने कोई कोर्स किया और मुफ्ती ठक से बन के निकल आए, ऐसा कोई दुनिया में सिस्टम नहीं है। तो अब उन्होंने बताया कि जो होटल वाला है उसने फतवा लेकर गया, अब कह रहे मैं जब भी उस होटल में जाता हूँ चाय के पैसे नहीं ले रहा वो, तो मैं बहुत कोशिश करता हूँ देने की, फिर भी नहीं रहा, तो मैं क्या करूँ। मैंने कहा यार अब जबरदस्ती खिदमत कर रहा है तो पिला दो ना, पी लो भी फ्री में, क्या ख्याल है। और लोगों को भी थोड़ी गैरत होनी चाहिए ना, थोड़ी सी गैरत किसको होनी चाहिए। एक बेचारा मुफ्ती बैठा हुआ है, उसके भी 20 बच्चे हैं, वो इतनी मेहनत से फतवा लिख रहा है, तो वो तो नहीं, मैंने तो पाबंदी लगाई हुई हमारा, हम जब फतवा लिखते हैं तो कोई उसके पैसे नहीं है, कोई चार्जेस नहीं है। बास फतवों में 15-15 दिन लग जाते हैं उसकी तहकीक करने में, विरासत के मसाइल हैं, तलाक के मसाइल हैं और कारोबारी मसाइल हैं, बहुत टाइम लग जाता है। उसमें 1 रुपया भी हमारा कोई कमीशन किसी से नहीं है, कोई ना, उस जर्रा बराबर भी अर्निंग नहीं है उसकी।
بلکہ الٹا میں دیتا ہوں. صحیح ہے نا. جب میرے پاس کوئی فتویٰ آتا ہے نا یہاں پہ ادھر کوئی بھی لوگ جب سوال لے کے آتے ہیں تو میں نے جو اپنے شاگرد جن کو مفتی بنا رہے ہیں ہم ان کو رکھا ہوا ہے, تو جب وہ فتویٰ حل کر لیتے ہیں تو میں اس کو اپنی جیب سے پیسے دے رہا ہوتا ہوں کہ یار اس بندے کی میں ٹائم لے رہا ہوں, تو میں اس کو اپنی جیب سے, آپ کے مسائل کے پیسے ہم اپنی جیب سے بھر رہے ہوتے ہیں اس کو. نہیں یہ بات سمجھ میرا خیال. تو اب چند دن پہلے ایک غیرت مند آ گیا, اس نے فتویٰ لکھوا کے نا 3,000 روپے ان کو گفٹ دے دیا. تو اس بیچارے کو یہ بھی لیتے ہوئے شرم آ رہی تھی, نہیں لے رہے تھے. پھر اس نے زبردستی تو مجھ سے پوچھ رہے بھائی میں کیا کروں. میں نے کہا رکھو پھر پکڑ کا آ رہا ہے اب کیا ہے. نہیں یار میرا خیال ہے بات سمجھ میں. آپ ذرا جاؤ نا کسی وکیل سے بیٹھو, 5 منٹ مشورے کے بھی وہ چارج لے گا. تو مولویوں پہ طنز کرنا بہت. پھر بھی میں بتاتا ہوں 2 نمبر مولوی بھی ہوتے ہیں جو مختلف ادارے کھول کے کروڑوں روپے کما رہے ہیں, لیکن سب کو ایک لاٹھی سے مت ہانکیں, سب کو لالچی مت سمجھیں, سب کو یہ نہ سمجھیں کہ یہ سارے 2 نمبر ہیں. 2 نمبر بھی ہیں تو ایک یعنی پیسوں کے معاملے میں 1 نمبر لوگ بھی الحمدللہ موجود ہیں. تو بعض لوگوں کو ہم نے دیکھا کمنٹس میں ہر وقت مولوی ایسے یہ پیسہ کماتے ہیں, یہ یوں کرتے ہیں. تو اور میجورٹی مولویوں کی تو بیچاروں کو جا کے دیکھ لو مدرسوں میں جو پڑھا رہے ہیں کیا تنخواہیں ان کی. خیر کہاں سے کہاں بات چلی گئی. اب ہم اصل ٹاپک کی طرف آتے ہیں. رشیا نے کیا نکالا؟ ہاں دین نکالا رشیا نے. شکر ہے آپ نے موضوع کو پکڑ کے رکھا ہوا ہے. تو بات یہ چل رہی تھی. اچھا ایک اور واقعات آ رہے ہیں. ابھی ایک بہت بڑا کیس آیا, بہت مشکل کیس تھا. میں چونکہ ذرا سا بھی اشارہ کروں گا وہ سمجھ جائیں گے وہ لوگ کہ ہماری بات ہو رہی. جامعۃ رشید میں آیا, جو بڑے بڑے اداروں سے حل نہیں ہو رہا تھا جھگڑے کا, وہ ایک مولانا صاحب کے ذمہ لگایا. انہوں نے 2-3 مہینے میں کیس اسٹڈی کر کے نا قرآن و سنت کی بڑا دماغ خرچ کر کے اس کو حل کر دیا. اگر وہ کورٹ میں ہوتا نا لاکھوں کروڑوں روپے لگنے تھے. مجھے افسوس اس پر ہوا کہ اس مولوی بیچارے کو بھی کچھ بھی نہیں سوائے ثواب کے. ٹھیک ہے نا. حالانکہ یہ تو تاجر کی ذمہ داری ہے یار. اس نے تمہارا اتنی محنت کر کے اس نے آپ کا ایک مسئلہ سالو کر دیا, آپ کو کورٹ جانے سے بچا دیا. اس بیچارے کو اور دیں گے کیا؟ ایک عطر کی خوشبو لا کے پکڑا دیں گے اس, یا اس کے جوڑا لا کے نا جو یہ سالے ثواب کے لیے, ابا کے سالے ثواب کے لیے پرانے زمانے میں گاؤں دیہاتوں میں لوگ نکالتے تھے, وہ لا کے پکڑا دیں گے. تو تھوڑی سی غیرت جو ہے نا عوام میں بھی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اور لالچی مولویوں کو دیتے رہیں گے, ان کا پھر پیسہ کہاں نکلتا ہے. وہ جو چندہ خور مولوی جو 4 دیواری مدرسے کی کھڑی کر لیں گے, اس میں 4-6 یتیم بچے لا کے رکھ لیں گے. وہ یتیم بچے علامت ہوں گے, ان کے نام پہ بکرے بھی آئیں گے, کروڑوں روپے بھی آئیں گے, اور پھر کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں ہوتا کہ یہ ان یتیموں پہ کتنا خرچ ہو رہا ہے, اور تیرے پاس جو لینڈ کروزر آ گئی, اور تو جو ہیلی کاپٹروں میں گھوم رہا ہے, اور تو جو یہ تیرے پاس پیسہ کہاں سے آ رہا ہے. تو ان 2 نمبر لوگوں پہ تو دبا کے لوگ خرچ کر رہے ہیں. قرآن نے کہا ہے نا کہ لا یسألون الناس الحافا, پیسہ ان لوگوں پہ خرچ کرو جو لوگوں سے مانگتے نہیں ہے, سفید پوش لوگ ہیں. تو ایسے ہی ان علماء تک پیسہ پہنچایا کریں جو عزت دار ہیں, جو دین کی خدمتوں میں لگے ہوئے ہیں, اور لوگوں کی جیبوں پہ ان کی نظر نہیں ہے. تو لوگ ان تک نہیں پہنچاتے. لوگ بھی کوشش کرتے ہیں, جو بھکاری بن کے ہر وقت لوگوں کی جیبوں پہ نظر رکھنے والے لوگ ہیں نا, لوگ بھی انہی کے ساتھ تعاون کرتے ہیں. تو جو ہمارا شاگرد ہے نا, اس کو میں نے ابھی سمجھایا. میں نے کہا دیکھو اس نے 3,000 روپے آپ کو دے دیے, لیکن کبھی لوگوں کی جیبوں پہ نظر نہ رکھنا. ایسا نہ ہو دوبارہ آئے اور آپ کو کہ اب جیب میں ہاتھ ڈال رہے تو شاید اب بھی 50 روپے نکال کے دے. جس دن مولوی کے دل میں یہ چیز پیدا ہو گئی, اللہ اس کا وقار, اس کی عزت اور دین کی خدمت اللہ اس سے چھین لیتا ہے. پھر وہ پیسے کا پجاری بن جاتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی نے فرمایا تھا نا کہ جو لالچ کے بغیر پیسہ آ جائے وہ اللہ کی رحمت ہے, اور جو لالچ کے ساتھ آئے نا اس میں برکت نہیں ہوتی. ایک بزرگ کا واقعہ ہے نا, وہ بھوکے بیٹھے ہوئے تھے, طالب علم بھی تھا. تو غربت میں پہلے لوگ پڑھا کرتے تھے, تو طالب علم کو جب بھوک لگتی تو وہ بزرگ سے پوچھتا استاد سے کچھ کھانے کو ہے, تو وہ جواب میں کہتے آج ہم نہیں. کچھ اور 2 واقعے میں نے مرج کر دیے. وہ طالب علم کو ایک دن اندازہ ہو گیا کہ میرے استاذ فاقوں سے ہیں. استاذ کیا ہیں؟ فاقوں سے. تو استاذ نے نا اس شاگرد کے سامنے اپنے فاقے کا اظہار کر دیا کہ میں نے 3 ٹائم سے کھانا نہیں کھایا ہے. انہوں نے ویسے ہی جنرل نالج کے لیے کہہ دیا, ہو گیا. وہ طالب علم فوراً گھر گیا اور کھانا لے کر آ گیا. انہوں نے لینے سے انکار کر دیا. یہ بہت اہم واقعہ ہے, اس کو یہ صرف علماء کے لیے نہیں ہے, یہ تو سب کے لیے ہے. تو اس طالب علم میں لینے سے کیا, استاذ نے لینے سے انکار. انہوں نے کہا میرے دل میں لالچ آئی کہ میں نے تمہیں بتایا ہے, اب تم جاؤ گے میرے لیے کھانا لے کر آؤ گے, تو میں نہیں کھا سکتا یہ, کیونکہ یہ لالچ کے ساتھ آ رہا ہے نا. امید ہو گئی کہ اب یہ جائے گا, یہ دیکھنا یقیناً کچھ نہ کچھ مرغے شرغے کا انتظام ہوگا. وہ طالب علم بڑا ذہین تھا, اس نے کہا ٹھیک ہے آپ نے نہیں کھانا تو میں لے جاتا ہوں. گیا اور اگلے دروازے سے واپس لے آیا. انہوں نے کہا اب تو لالچ نہیں تھی نا, مایوس ہو گئے تھے نا, کہاں اب بسم اللہ کریں. انہوں نے کہا آپ واقعی دے.
یہ ہے جب آپ کی نظر لوگوں کی جیبوں پہ ہو کہ یہ آیا ہے کچھ نکالے گا جیب سے، ٹھیک ہے نا، اتنا قریبی دوست آیا اور کچھ بھی نہیں لے کے آیا، ٹھیک ہے، یا یہ اس کو ہم نے ایک مسئلہ سالو کیا اب یہ پیسے دے گا، تو جب یہ لالچ آ گئی تو اب اللہ کی مدد ہٹ گئی، اس میں برکت نہیں ہوتی. اور جب لالچ نہ ہو تو پھر تو حضرت عمر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو اشراف نفس کے بغیر پیسہ آ جائے، لالچ کے بغیر آ جائے، وہ اللہ کی نعمت ہے، اور جو لالچ کے ساتھ آئے اس میں اللہ کی طرف سے برکت نہیں ہوتی. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ چلو اب مزید کوئی واقعہ آیا بھی تو نہیں سناؤں گا. جی ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی تو ماشاءاللہ مفتی طارق مسعود حافظہ اللہ تعالیٰ بڑی کمال کی گفتگو کر رہے تھے. تو ناظرین دعا کیا کریں اللہ پاک جتنے بھی علماء حق ہیں اللہ پاک ان کی حفاظت فرمائے. تو ناظرین اسی والا سے ہم آپ کو ایک کتاب الکبائر کے اندر واقعہ پڑھا ہے وہ بھی سناتے چلیں کہ انہوں نے لکھا ہے کہ اوپر جو ٹائٹل لکھا ہوا تھا وہ لکھا تھا مسجد کا امام چور. تو خیر ناظرین وہ واقعہ کیا ہے کہ آپ کو پتہ ہے پرانے وقتوں کے اندر چلے جائے تو رمضان المبارک کے مہینے کے اندر جو مسجد کے امام ہوتے تھے یا طالب علم ہوتے تو ان کو گھروں کے اندر افطاری بھی کروایا کرتے تھے بلا کے، یعنی کہ اسٹوڈنٹ بانٹ لیا کرتے تھے کچھ لوگ گھروں کے اندر کہ یہ 2 ہماری طرف بھیج دے، 1 ہماری طرف بھیج دے. تو خیر ایک مسجد کا امام ایک گھر کے اندر افطاری کرتا تھا تو اس وقت کیا دیکھا ان کے پیسے یعنی کہ ٹیبل پہ پڑے ہوئے، تو وہ پنکھا چل رہا تھا، ہوا کی وجہ سے وہ جو پیسے اڑ رہے تھے. تو اس مسجد کے امام نے پیسوں کو اٹھایا تو اوپر قرآن پاک پڑا ہوا تھا، قرآن پاک پڑا ہوا تو اس کے جلد پہلی اٹھا کے اس کے اندر پیسے رکھ دیے تاکہ یہ اڑے نا. تو خیر ناظرین وہ افطاری کر کے چلا گیا تو پیچھے سے یہ گھر والے کہنے لگے یہ مسجد کے امام نے اچھا نہیں کیا چوری کر کے ہم سے پیسے پوچھ لیتا، ہم سے لے لیتا. تو خیر انہوں نے کہہ دیا اگلے دن کہ آپ نہ آیا کریں ہمارے گھر کے اندر افطاری کرنے کے لیے، سحری کرنے کے لیے. پھر چند سال گزرے تو انہوں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، غلطی سے ان کو ضرورت ہوگی تو وہ پیسے لے گئے، دوبارہ بلا لیا کہ آ جائیں آپ افطاری کیا کریں، کوئی مسئلہ نہیں. خیر وہ پہلے دن افطاری کرنے کے لیے آیا تو سارے گھر والے جمع ہو گئے. تو کیا کہتے ہیں مسجد کے امام سے کہنے لگے کہ ہمیں آپ سے یہ امید نہیں تھی کہ آپ نے چوری کر لی، ہمارے پیسے چرا لیے. تو مسجد کا امام رونے لگ پڑا. وہ کہنے لگے روئے نا آپ، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں، اگر آپ کو ضرورت ہے آپ لے گئے. تو وہ کہنے لگا میں اس لیے نہیں رو رہا، میں تو اس لیے رو رہا ہوں کہ اتنا عرصہ گزر گیا ہے آپ نے قرآن پاک کو کھول کے نہیں دیکھا. قرآن پاک کھول دے تو آپ کو آپ کے پیسے ملتے ہیں، آپ نے قرآن پاک کو نہیں کھولا. تو ناظرین دعا کریں اللہ پاک ایسے لوگوں کو ہدایت نصیب فرما دے جو علماء حقہ کے اوپر یعنی کہ ایسے الزام لگائیں. اور یہ بھی ناظرین دعا کریں اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا پکا اور سچا نمازی بنا دے، اور اللہ پاک قرآن پاک کی کثرت کے ساتھ ہمیں تلاوت کرنے کی توفیق دے، اور ساتھ ساتھ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی توفیق دے. اور جتنے بھی بے اولاد جوڑے اللہ پاک سب کو صحت تندرستی والی ایمان و لمبی زندگی والی اولاد عطا فرما دے. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.